अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम एक ऐसी बड़ी खबर पर बात करने जा रहे हैं कि जो अमरीकी जो इमिग्रेशन पॉलिसी है, जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं और जो लाखों इमिग्रेंट्स हैं, उनके ऊपर असरअंदाज हुई भी है और आइंदा भी हो सकती है। गुज़िश्ता कई हफ्तों से आपको मालूम है कि मिनियापोलिस में मिनीसोटा के जो अंदर है, उसमें एक बहुत बड़े इमिग्रेशन इन्फोर्समेंट ऑपरेशन ने जन्म भी लिया। फिर उसके बाद हंगामे भी हुए, फिर एहतजाज भी हुए और सियासी जो बहस है उसको भी बहुत भड़का दिया था। इस कार्रवाई ने न सिर्फ जो हज़ारों लोग हैं उसमें, यानी कि इस ऑपरेशन में जो है वो गिरफ्तार किए गए, बल्कि 2 अमरीकी शहरियों की जो जान चली गई, उसके बाद मुल्क भर में एक मज़ाहमत को भी जन्म दिया। आज इस ऑपरेशन का जो खात्मा है वो होता हुआ दिखाई दे रहा है। एक बहुत अहम मोड़, लेकिन जिसके असरात बहुत दूर तक जा सकते हैं, उसके ऊपर आपसे तफसीलन थोड़ी सी बात करूंगा। सबसे पहले इस कार्रवाई का जो नाम है वो है ऑपरेशन मेट्रो सर्च। इसे डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी ने दिसंबर में शुरू किया था, यानी कि पिछले साल के एंड में। इसमें विफाकी इमिग्रेशन हुकाम जो है उन्होंने बड़े पैमाने पर मिनियापोलिस जो सेंट पॉल मेट्रो एरिया है उसमें जो है वो तैनात किए फेडरल एजेंट्स भी और भी जो लॉ इन्फोर्समेंट ऑफिशियल्स हैं उनको। और उन्होंने ये ग्राउंड लिया कि ये ऑपरेशन जो है वो जुर्म के जो करने वाले गैर कानूनी जो लोग हैं उनको टारगेट करेगा, उनके खिलाफ है। लेकिन बहुत रिपोर्ट सामने आई कि इसमें ऐसे लोग भी शामिल थे जिनको गिरफ्तार किया गया, जिनके खिलाफ एक्शन हुआ, कि जिनके खिलाफ कोई संगीन जुर्म जो है वो साबित नहीं हुआ। ये जो ऑपरेशन है वो मकबूल नहीं रहा। अवामी गम गुस्सा, एहतजाज भी बढ़ा और फिर सियासी नौयत की तनकीद ने भी बहुत ज़ोर पकड़ा। ख़ास तौर पर उसके बाद के जब 2 अमरीकी शहरी, एक रेनी गुड हैं खातून हैं और एक एलेक्स प्रीटी हैं मर्द हैं, दोनों की उम्र 37 साल थी, इनको ये विफाकी जो इमिग्रेशन हुकाम है उनके हाथों जान से गए। इन वाक़यात ने न सिर्फ मिनियापोलिस में बल्कि पूरे अमेरिका में शदीद बहस का भी जो है वो आगाज़ करवाया और फिर ये गम और गुस्से का भी बायस बने। और बहुत सारी रिपोर्ट्स जो है, मीडिया रिपोर्ट्स, वो ये बताती हैं कि खौफ के बायस जो है वो वालिदैन ने अपने बच्चों को स्कूल भेजना जो है वो छोड़ दिया। और फिर जो कम्युनिटी में बेयकीनी की फ़िज़ा पैदा हो गई थी वो भी सबके सामने आई कि कितना लोगों में खौफ आ गया। अब ताज़ा तरीन खबर यह है कि अमरीकी हुकूमत इस बड़े ऑपरेशन को ख़त्म कर रही है। वाइट हाउस के जो बॉर्डरज़ार हैं टॉम होमन, उन्होंने ऐलान भी कर दिया है कि उन्होंने इस ऑपरेशन के ख़ात्मे की जो है वो पेशकश की है और सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उसे मंजूर कर लिया है। इसका मतलब है कि अफवाज को वापस उनकी जो बैरिक्स हैं उनकी तरफ भेजा जाएगा, या जहां भी उनको और डिप्लॉय करना है वहां किया जाएगा। लेकिन मिनियापोलिस से उनकी छुट्टी हो रही है और होमन ने यह भी कहा है कि ये ऑपरेशन अब ख़त्म हो रहा है, हालांकि इसे बहुत अहम मराहिल में जो है वो बंद किया जा रहा है। न्यूज़ के जो बहुत सारे आर्टिकल्स मैंने देखे उसमें यह भी सामने आया कि इस ऑपरेशन के दौरान जो है वो 4,000 से ज़्यादा अफराद को गिरफ्तार किया गया। और इस ऑपरेशन को जो है वो इंतज़ामिया ने बहुत कामयाब, यानी सक्सेसफुल करार दिया। लेकिन इसके ऊपर बहुत सारी तनकीद भी हुई कि इसमें आम जो लोग हैं, आम ख़ानदान हैं, फैमिलीज़ हैं, बेगुनाह लोग हैं, वो भी शामिल थे कि जिनके खिलाफ कोई सबूत नहीं था, लेकिन सख्त एक्शन लिया गया। जो स्टेट जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने भी बड़ा सख्त रद्द अमल दिया और उनकी ये जो रद्द अमल था उसने काफ़ी मुश्किलात भी पैदा की। और जो गवर्नर हैं टिम वॉल्स, उन्होंने कहा था और कई दफ़ा दोहराया कि वो चाहते हैं कि ये जो ऑपरेशन है वो जल्द अज जल्द ख़त्म हो। टॉम होमन बहरहाल खबरदार कर रहे हैं कि अगरचे इस ऑपरेशन को ख़त्म किया जा रहा है, इमिग्रेशन जो कवानीन हैं उनके ऊपर अमल जारी रहेगा। और उन्होंने कहा है कि विफाकी इमिग्रेशन का नफाज जो है उसका जो अमल है वो ख़त्म नहीं हुआ है। ये सिर्फ एक जो स्पेसिफिक ऑपरेशन है उसकी बात में वो कह रहे हैं कि ये ख़त्म किया जा रहा है, लेकिन जो दीगर चीज़ें हैं वो मुख्तलिफ अंदाज में चलती रहेंगी और मुल्क भर में उसी तर्ज की कोशिशें जो है वो जारी भी रहेंगी। मिनियापोलिस के जो मेयर हैं जैकब फ्री और जो दीगर लोकल रहनुमा हैं, उन्होंने भी होमन के साथ एक मीटिंग की है, बातचीत हुई है। और वो जो अफसरान डिप्लॉय हुए हुए वहाँ पर, उनकी तादाद में कमी को जो है वो खैर मकदम भी कर रहे हैं। लेकिन उनमें से बहुत सारे लोगों ने ये भी कहा है कि सिर्फ जो अफवाज की वापसी है वो काफ़ी नहीं है। हकीकी तब्दीली तब आएगी कि जब आप एतमाद साजी का जो है वो माहौल पैदा करेंगे, और उसी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि मकामी कारोबार हो, स्कूल हो, या जो फैमिलीज़ हैं वो इस कशीदगी से, इस सारे एक्शन से बहुत मुतासिर हुए हैं और उनका जो वो एक, मैं कहते हैं ना, रूटीन में आने में काफ़ी वक्त लग सकता है। आखिरी नतीजा फ़िलहाल ये है कि जो मिनियापोलिस है और मिनीसोटा में जो जारी इमिग्रेशन इन्फोर्समेंट ऑपरेशन है
وہ آلموسٹ ختم ہونے کے قریب ہے، لیکن سوالات اب بھی باقی ہیں کہ اس سے ہونے والے جو نقصان ہے اس کا ازالہ کیسے ہوگا، اور جو ملک بھر میں امیگریشن پالیسی کے اوپر جو بحث چھڑ گئی ہے وہ کیسے تبدیل ہوگی، جو اس وقت جو ہے ریپبلکنز کو ہرٹ کر رہی ہے۔ اور یہ واقعہ آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ امیگریشن جو نظام ہے اور جو وفاقی اور اسٹیٹ گورنمنٹ کے جو تعلقات ہیں اس میں بھی ایک اہم لمحہ جو ہے، ایک اہم مومنٹ ثابت ہوا، اور آئندہ دنوں میں آپ یقینی طور پر دیکھیں گے اس کے کافی سیاسی اور لیگل جو اثرات ہیں یا جو معاشرتی اثرات ہیں، جو اس سارے آپریشن کے دوران سب کچھ ہوتا رہا ہے اس کے اوپر زیادہ بات ہوگی، اس کے اوپر کافی ساری چیزیں کھول کر سامنے آئیں گی۔ کیونکہ دیکھیں ایک چیز طے ہے، اسٹیٹ نے ایک فیصلہ کیا، اس کے اوپر عمل درآمد شروع کر دیا، انہوں نے اپنی پوری فورس ڈپلوائے کر دی، انہوں نے نہیں دیکھا کہ یہ مرد ہے، عورت ہے، بچہ ہے، بڑا ہے، بوڑھا ہے، جوان ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ایک فوٹیج بھی آئی تھی اور اس میں ایک شخص جو ہے وہ امریکی شہری تھا، لیکن چونکہ وہ کسی اور ملک سے ہجرت کر کے آیا ہوا تھا، پھر اس کو وہاں مطلب امریکہ میں رہتے ہوئے کاغذات بنے، اس کی شکل اور اس کا جو بھی وہ انہوں نے اندازہ لگایا کہ یہ کوئی غیر ملکی ہے اور اس کو ہم نے ڈیپورٹ کرنا ہے، اسے جو جس حال میں تھا، یعنی کہ شرٹ بھی نہیں پہنی ہوئی تھی اس شخص نے، اسے اسی حال میں وہ اٹھا کر باہر لے آئے گھر سے۔ اور یہ برف باری ہو رہی ہے، سردی کا موسم ہے، اس موسم میں جب آپ لوگوں کو اس طرح سے ٹریٹ کریں گے تو نیچرلی جو ہے وہ غصہ بھی آئے گا، اور پھر اس کے اوپر لوگ بات بھی کریں گے۔ اور بعد میں انہوں نے کھل کے بات کی کہ میں امریکی شہری ہوں لیکن میرے ساتھ اتنا سخت اور برا رویہ اپنایا گیا۔ تو جو عام لوگ ہیں کہ جن کے پاس کوئی اور مطلب ذریعہ نہیں ہے بچنے کا، ان کے ساتھ کیا حال ہوتا ہوگا، ان کو کیسے ٹریٹ کرتے ہوں گے۔ اور اس طرح کی بے شمار چیزیں آئی ہیں، کہیں جو ہے وہ جو وفاقی ایجنٹس ہیں وہ لوگوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، کہیں ان کو گاڑیوں میں روک کر پکڑ رہے ہیں، کہیں ان کو سڑکوں پر گھسیٹ رہے ہیں، پھر یہ جو جو لوگ جو ہیں وہ جان سے گئے ہیں، اس کے بعد تو جو ایک گرما گرمی اور بحث اور جو سارا ایک مومنٹم پکڑا اس ساری چیز نے، اس کے بعد پھر یہ ساری چیزیں جو ہیں اب انفولڈ ہوئی ہیں، کہ جس میں فیڈرل گورنمنٹ نے، ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے بھی یہ دیکھا کہ یہ چیزیں جو ہے وہ ہاتھ سے نکل رہی ہیں، اور اتنے سخت پیمانے پر جو ہے وہ احتجاج شروع ہو گیا ہے، اور اس کو روکنا اس وقت یا اس کو ڈائیورٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ اور یہی انہوں نے جو ہے وہ فیصلہ کیا، اور اس کے بعد جو ٹام ہومن ہے، جو بارڈر سیکیورٹی czar ہیں، یعنی کہ چیف آپ کہہ لیں کہ سیکیورٹی آپریشنز ہیں، وہ ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں شروع سے لے کر اب تک، وہ خود وہاں گئے ہیں، انہوں نے لوگوں سے ملاقاتیں کی ہیں، ایڈمن سے ملے ہیں، جو اسٹیٹ گورنمنٹ کے آفیشلز ہیں ان سے ملے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے پھر اس کا باضابطہ اعلان کیا کہ انہوں نے یہ پروپوزل دیا اور ٹرمپ نے خود اس کو ایکسیپٹ کیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جہاں پر اب لچک دکھانی ہوگی، جہاں پر اس طرح کا کوئی ماحول بن جائے گا کہ جہاں بہت مشکل ہو جائے گا فیڈرل گورنمنٹ کے لیے یا جو ٹرمپ گورنمنٹ کے لیے، انتظامیہ کے لیے، کہ وہ دفاع میں کچھ کر سکے، کیونکہ یہ دونوں لوگ جو جان سے گئے ہیں اس کے بعد ان کو بہت زیادہ بیکلیش تب فیس کرنا پڑا کہ جب انہوں نے ایک نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی کہ یہ جو لوگ تھے ان کا یہ مسئلہ تھا، یہ ڈومیسٹک ٹیررزم تھا، یہ فلانا تھا، یہ ایسے تھا، یہ ویسے تھا۔ ان چیزوں نے جب ان کو جو ہے وہ پش بیک ہوا اس کے اوپر کہ یہ حقیقت کے بالکل برعکس ایک نیریٹو بنایا جا رہا ہے، اور پھر اگر ویڈیو فوٹیجز وغیرہ نہ آتی یا اور چیزیں نہ سامنے آتی تو شاید لوگ مان بھی لیتے، لیکن جب یہ ساری چیزیں سامنے آئی ہیں تو اس کے بعد اسٹیٹ کو سٹیپ بیک کرنا پڑا، اور یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ یہ اتنا بڑا آپریشن کے جو بڑے میسو لیول پر جو ہے وہ جاری تھا اس کو اب ختم کیا جا رہا ہے۔ تو میں اس ویلاگ کو آج یہیں روکتا ہوں۔ اس کے اوپر جو بھی مزید ڈیولپمنٹس ہوں گی یا اور سٹیٹس کے اندر کو جو بھی ایکشن ہے اس کے بارے میں جو بھی انفارمیشن سامنے آئے گی اس کے حوالے سے بھی میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔